अस्सलाम वालेकुम। गोट्स वर्ल्ड टीवी पर खुश आमदीद। मैं हूं जनाब अमजद, आपके गोटलैंड फार्म का डिस्ट्रीब्यूटर, डिंगा शहर में मेरे पास उनकी डिस्ट्रीब्यूशन है। और मेरे आसपास के गाँव जो मेरे नज़दीक पड़ते हैं ना, वहाँ पर कुछ दोस्तों ने कुर्बानी के बकरे ले आए हैं और कुछ अभी लेकर आ रहे हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि रमज़ानुल मुबारक जो है वो इख्तिताम पजीर हो रहा है और तकरीबन 2 रोज़े बाकी हैं। तो अब कुर्बानी के बकरों की तैयारी जो है ना वो शुरू हो चुकी है। कुछ दोस्त तो तकरीबन रमज़ान से पहले ही ले आए थे और उन्होंने तैयारी शुरू कर दी है, और कुछ दोस्त अभी लेकर आएंगे। तो ये जो 2 या 2.5 माह रह गए हैं, इनमें कुर्बानी के बकरों को ज़्यादा से ज़्यादा वज़न कैसे लिया जाए, उनसे ये मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। और ये एक ही वीडियो में नहीं हो सकता, क्योंकि ये मौजू काफ़ी लंबा है और इसके बारे में दोस्तों के काफ़ी सारे सवालात मेरे पास, तकरीबन 11-12 सवालात आए हुए हैं। तो इन सब सवालात का जवाब आपको तकरीबन 6 या 7 पार्ट में दूंगा। तो आपने चैनल के साथ जुड़े रहना है, और ये अगर आपने यकीन माने ये 7 पार्ट देख लिए तो आप इस बार इतना मुनाफा कमाएंगे कि आपकी सोच है। अगर आप पहले कुर्बानी के बकरे लेकर आते हैं फिर भी आपको उन चीज़ों का पता नहीं होगा जो मैं आपको बताऊंगा, और अल्हम्दुलिल्लाह वो चीज़ें आपको कोई और यूट्यूब पर नहीं बताएगा। तो आज पहले मैं दोस्तों के सवालात आपके सामने रखता हूं, और अगर आपके भी सवालात इसी किस्म के हैं तो आप इन वीडियोस की जो है ना सीरीज़ ये ज़रूर देखें और आपको भी आपके सवालात के जवाब मिल जाएंगे। तो सबसे पहला सवाल जनाब आया है कि कुर्बानी के लिए जानवर कैसे सेलेक्ट करना और ख़रीदें। और दूसरा सवाल है कि कुर्बानी के जानवर किस उम्र के ख़रीदें और नस्ल कौन सी होनी चाहिए। और तीसरा सवाल है जनाब, कुर्बानी के जानवर कितनी मालियत के यानी कितनी कीमत के ख़रीदने चाहिए जो कि अच्छा मुनाफा दे कर जाए। और चौथा सवाल है जनाब, कुर्बानी के बकरे खसी करवाने चाहिए या नहीं करवाने चाहिए। और पांचवा सवाल है जनाब, कुर्बानी के जानवर अगर कहीं नज़दीक से ख़रीदें या कहीं दूर से लेकर आएँ, तो दूर से लेकर आने वालों को क्या प्रोटोकॉल मिलना चाहिए और नज़दीक वालों को क्या प्रोटोकॉल मिलना चाहिए। और छठा सवाल है जनाब, कुर्बानी के जानवर को फ़रोख्त कहाँ करना है। और सातवां सवाल है कि कुर्बानी के जानवर जब आपके पास आ गए हैं तो इनको क्या प्रोटोकॉल देना है। आठवां सवाल है जनाब, कुर्बानी के बकरों की डिवर्मिंग करनी है तो किस वक्त करनी है, आते ही कर देनी है या चंद दिन देखना है, या करनी भी है या नहीं करनी। और नवा सवाल है कि कुर्बानी के जानवरों को खुराक कौन सी और कैसे शुरू करनी है। और 10वां सवाल है कि उस खुराक को कैसे बढ़ाना है कि कुर्बानी तक जानवर बहुत ज़्यादा वेट गेन कर जाएं। और 11वां सवाल है कि कुर्बानी के जानवर कौन सी ऐसी खुराक लें या हम उन्हें दें कि वो इन 2 या 2.5 महीनों में बहुत ज़्यादा वज़न कर जाएं। तो ये सारे सवालात हैं जनाब। इनमें से जिन सवालात के जवाब आज देने होते हैं कि वीडियो की लेंथ भी आपको पता है कि वो भी नज़र रखनी होती है, तो आज जो जवाबात दिए जा सकते हैं वो आपकी पेश खिदमत है। और इससे आगे अगली वीडियोस देखते जाएं और इन सारे सवालात के जवाब आपको इंशाअल्लाह ताला ऐसे मिलेंगे कि जो यूट्यूब पर अभी तक आपकी नज़र से नहीं गुज़रे होंगे। तो सबसे पहले जनाब, कुर्बानी के जानवर कैसे सेलेक्ट करें और ख़रीदें। तो जनाब, सबसे पहले आपने अपने इलाके की मार्केट देख लेनी है कि आपके ग्राहकों के पास क़ुव्वत ख़रीद कितनी है। और
آپ زیادہ سے زیادہ کتنی مالیت والا بکرا لے کر آئیں جو کہ آپ کے گاہک خرید سکیں. تو یہ سب سے پہلے چیز دیکھنی ہے. اس کے بعد آپ نے منڈی چلا جانا ہے، اور منڈی میں آپ نے دیکھنا یہ ہے کہ جانور کی نسل کوئی بھی ہو، صرف وہ خوبصورت ہو جانور، اور قد کاٹ بھی اچھا، اور آپ نے پہلے سب سے اس کی نظر چیک کرنی ہے. دونوں آنکھیں ٹھیک ہیں، دونوں کان ٹھیک ہیں، کٹے ہوئے تو نہیں. سب سے پہلے آپ نے پھر دیکھنا ہے کہ اس کے چاروں کھور جو ہے نا، وہ کھول کر آپ نے دیکھنے ہے کہ ان میں موکھر تو نہیں آیا ہوا، زخم تو نہیں ہے، کہیں بھی جسم پر اس کے کوئی زخم تو نہیں ہے. اور اگر آپ یہ آپ کو بتا دیں گی مکھیاں، اگر جانور کے ارد گرد مکھیاں آئی ہوئی ہیں تو آپ کو وہ بتا دیں گی کہ جانور زخمی ہے یا ٹھیک ہے. پھر آپ نے جانور کو تھوڑا چلا لینا ہے، ادھر سے ادھر چلا کر دیکھنا ہے کہ جانور لنگڑا تو نہیں رہا، اور پھر جا کر آپ نے جانور جو ہے نا وہ خریدنا ہے. اور دیکھنا یہ بھی ہے کہ صرف پیٹ بھرا ہوا ہے یا وزن گوشت بھی ہے اس کے کمر پر. تو یہ ساری چیزیں چیک کرنے کے بعد جانور اگر ٹھیک ہے تو آپ نے لینا ہے. 2 دانت جانور لینا ہے، 2 دانت سے کم نہ خریدیے گا. ابھی جو دوست تو جانتے ہیں کہ پکا کھیرا اور کچا کھیرا کیا ہوتا ہے، وہ تو خرید سکتے ہیں، کیونکہ 2 ماہ کے بعد وہ دھندھا ہو جائے گا جانور. اور جن دوستوں کو یہ نہیں پتہ کہ پکا کھیرا اور کچا کھیرا کیا ہے، تو وہ دھندے سے کم بالکل سلیکٹ نہ کریں. اچھا جی، 3 سوالوں کے جواب تو دے دیے کہ جانور سلیکٹ کیسے کریں، عمر کتنی ہو اور کتنی مالیت کا خریدیں. یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ آپ نے اپنی جو آپ کی مارکیٹ ہے نا، جہاں آپ نے جانور فروخت کرنے ہیں، وہاں سے آپ کو سارا پتہ چل جائے گا کہ میں نے کتنی عمر کا جانور لانا ہے، کتنے پیسوں والا لانا ہے، کتنے وزن والا لانا ہے. یہ تو سب آپ کو پتہ چل جائے گا. اب رہے گی بات کہ جناب جانور کھسی کروانے چاہیے یا نہیں. اگر تو آپ اہل تشیع کے علاقے میں رہتے ہیں تو وہ جناب بالکل بھی کھسی جانور پسند نہیں کرتے، اس لیے آپ بالکل جانوروں کو کھسی نہ کروائیں. اور اگر آپ کسی ایسے علاقے میں رہتے ہیں جہاں پر آپ کو اہل سنت اور اہل حدیث وغیرہ گاہک ہیں آپ کے، تو آپ اپنے جانوروں کو کھسی کروا لیں، اور یہی صحیح ٹائم ہے کھسی کروانے کا. اچھا جی، اب جانور آپ کے گھر آ گیا تو آپ نے دیکھنا یہ ہے کہ جانور 1 یا 1.5 گھنٹہ سفر کر کے آیا ہے تو پھر تو کوئی بات نہیں ایسی، اسے تھکاوٹ نہیں ہوگی. اور اگر آپ نے جانور کہیں بہت دور دراز علاقے سے لے کر آئے ہیں تو 4-5 گھنٹے کا سفر کر کے آیا جانور، تو پھر آپ نے کرنا کیا ہے کہ ڈسپرین کی گولیاں تقریباً دوندے بکرے کو 2 اور چوگے چھگے بکرے کو 4 گولیاں جو ہے نا وہ اپنے پانی میں ملا کر سب سے پہلے دینی ہے، تاکہ اس کی تھکاوٹ اتر جائے. اور اسے اپنے اور کچھ نہیں دینا، بس آرام کرے. وہ رات کو وہ اگر آپ کے پاس آرام کرتا ہے تو صبح آپ نے اس کا کھانا پینا شروع کرنا ہے. اگر تو وہ بھوکا ہے تو تھوڑا سا آپ خشک لوسن وغیرہ کوئی چارہ دے دیں، جو بھی آپ کے پاس چارہ وہ تھوڑا سا اسے دے دیں، نہیں تو آپ صبح پھر اس کے کریں. تو آج کی ویڈیو جناب تقریباً 8-9 منٹ کی ہو چکی ہے. تو اب کل والی ویڈیو میں باقی سوالات کے جواب آپ کو دیں گے، اور 2 چیزیں ایسی آپ کو انشاءاللہ بتائیں گے کہ وہ ابھی تک آپ کی نظر سے نہیں گزری ہوں گی. تو آج کے لیے اتنے ہی، ملتے ہیں کسی کل اچھی سی ویڈیو میں جس میں باقی سوالات کے جواب ہوں گے. تو تب تک کے لیے اللہ حافظ جناب.